वेलकम बैक टू जियो पाकिस्तान। आज है 8 मई और है थैलेसीमिया से आगाही का दिन। ये बीमारी क्या है, इसके मुआशरे पे क्या असरात है, इसके बारे में हम गुफ्तगू करेंगे। स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा, जो कि जनरल सेक्रेटरी हैं थैलेसीमिया फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान की, और इस सारे मौजूद हैं आयशा महमूद, जो हैं डायरेक्टर फेथ यानी कि फ़ाइट अगेंस्ट थैलेसीमिया। फेथ के बारे में बताती चलूँ, एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो आयशा के भाई सलमान महमूद ने जो है इस प्लेटफॉर्म को बनाया था, क्योंकि वो खुद भी थैलेसीमिक थे, आयशा भी थैलेसीमिक है। सलमान तो इस लड़ाई से जांबर ना हो सके, उनको जान की बाजी हारनी पड़ी, लेकिन आयशा जो है उनका पैगाम आगे जो है बढ़ा रही हैं। थैलेसीमिया है क्या, इसके मुआशरे पे असरात क्या है, इसके बारे में एक रिपोर्ट देखते हैं, फिर हम गुफ्तगू का सिलसिला आगे बढ़ाएंगे। पाकिस्तान में थैलेसीमिया का मर्ज रोज बरोज शिद्दत इख्तियार कर रहा है। इस वक्त मुल्क में 1 करोड़ से जायद अफराद थैलेसीमिया माइनर और 88,000 से जायद बच्चे थैलेसीमिया मेजर का शिकार हैं, और हर 23 में से 25 हामला खवातीन में कबल इस पैदाइश जीन की मौजूदगी का पता लगाकर थैलेसीमिया मेजर की तशखीस हो रही है। इस बीमारी में खून के सुरख खुलियात की कमी वाक़या हो जाती है और मरीज को हर माह 1 से 2 खून की बोतलें और रोजाना डेस्फेरॉल इंजेक्शन की जरूरत होती है ताकि जिस्म में आयरन का इखराज हो सके। थैलेसीमिया एक मुवर्सी मर्ज है जो कि बच्चे में वालिदैन से मुंतकिल होता है, और इस बात का 25% इम्कान है कि अगर वालिदैन थैलेसीमिया माइनर हों तो पैदा होने वाला बच्चा थैलेसीमिया मेजर हो सकता है। मर्ज चूंकि मुवर्सी है, लिहाजा उन घरों में होता है जहां खानदानी शादियों की रिवायत आम होती है। लिहाजा जरूरत इस अम्र की है कि ऐसी खवातीन जिन्हें पहले से थैलेसीमिया का मर्ज हो, इन्हें चाहिए कि वो दौरान हमल 10वें हफ्ते पैदा होने वाले बच्चे का प्रीनेटल टेस्ट करवाएं। दुनिया भर में इस मर्ज से निजात के लिए शादी से कबल इसका टेस्ट लाजमी करार दिया गया है, और फैमिली स्क्रीनिंग के जरिए इस मोहलिक मर्ज पर काबू पाने की भरपूर कोशिशें की जा रही हैं। आपने देखी, और आयशा आपसे मैं गुफ्तगू का आगाज़ करूंगी, क्योंकि आप खुद भी थैलेसीमिक हो, आपके भाई भी थैलेसीमिक थे, और एवरीडे इट्स एन एवरीडे बैटल, हर रोज़ की एक आपको डेली जो कोई ना कोई चैलेंजेस आते होंगे। पहले तो हमारे देखने वालों के साथ वो शेयर कीजिए, क्योंकि हम आपको देखते हैं, आप तो बहुत एक्टिव हो, आपने एक फोरम बनाया हुआ है और आप हमेशा यूर ऑन द गो, तो थैलेसीमिया के होते हुए साथ ही कैसे मैनेज करते हो लाइफ? लेट मी स्टार्ट विद कि ये मुझे जो कॉज लीड करने का मौका मिला है, ये आई एम नॉट वेरी हैप्पी टू लीड इट, क्योंकि ये भाई का कॉज था। लेकिन ये है कि एनर्जी कहाँ से मिलती है, वो ये है कि हमने जो सफ़र किया, हम नहीं चाहते कि कोई और सफ़र करे, तो वो एनर्जी जो है वो वहीं से स्टार्ट हुई हुई है कि कुछ हम कर लें, कुछ बेहतरीन कर लें, जो हम सफ़र कर रहे हैं वो हम बता सकेंगे हम किस तरह से कर रहे हैं, हम किस तरह से एक्टिव हैं। और थैलेसीमिया कोई प्रॉब्लम नहीं है अगर समझा जाए तो, लेकिन लोगों ने इसको इतना हवा बनाया हुआ है कि इतना बीमारी को उसको वो किया हुआ, चढ़ाया हुआ है सर पे, कि बस वो जो होता है ना कि बस घर पे रह जाएं, बेड पे बैठ जाएं, वो चीज़ हमसे नहीं हो सकी। हमने अपने आप को बस एक गो पे रखा हुआ है कि नहीं, करना है, कुछ ना कुछ करना है। सो एवरी मंथ ब्लड ट्रांसफ्यूजन की भी ज़रूरत होती है, तो आप कितने अरसे बाद ट्रांसफ्यूजन? वंस अ मंथ। सही, एक महीने में एक दफ़ा ही जाके फिर, लेकिन ये कि आयरन चिलेशंस होते हैं रेगुलरली, वो रूटीन वाइज सब कुछ चल रहा है। अच्छा, जब ब्लड ट्रांसफ्यूजन होता है तो उसके फ़ौरन बाद कुछ एनर्जी का ड्रेन होता है, कुछ कमज़ोरी महसूस करते हैं, कुछ दिन के लिए अपनी एक्टिविटीज़ रोक लेते हैं? थोड़ी सी टायरिंग सी हो जाती है, एक्टिविटीज़ ये होती है कि स्लो हो जाती हैं, लेकिन रुकती नहीं है। और फिर ये कि ट्रांसफ्यूजन के फ़ौरन बाद आप इतनी एनर्जी आपको मिल जाती है कि आप यू आर जस्ट ऑन द गो अगेन, आप फ़ौरन से स्टार्ट हो जाते हो वापस से। डॉक्टर साहब ये फरमाइए, मतलब ये तो बड़ी हिम्मत वाली लड़की लग रही है मुझे, और माशाल्लाह मतलब जिस तरह से एक्टिव भी है। बहुत से लोग हमने देखे जो बहुत ही कमज़ोरी की हालत में और बहुत ही बुरे हालात में मतलब हो रहे होते हैं। ये क्या इंटेंसिटी यानी शिद्दत का दखल है उसमें, या स्पिरिट की बात में? अगर आप इस मर्ज को शुरू से काबू कर लें और शुरू से इन बच्चों की सही तरीके से देखभाल की जाए, जैसे ये बड़ी बच्ची अवेयर हैं, अगर रेगुलरली इनको ब्लड ट्रांसफ्यूजन मिले, ताकि हम यहाँ पाकिस्तान के अंदर कोशिश करते हैं हाई ट्रांसफ्यूजन स्कीम के ऊपर मेंटेन करना इनको, ताकि इनका हीमोग्लोबिन 10 और 11 ग्राम के दरमियान रहे, और जो फौलाद इनके जिस्म में इकट्ठा हो रहा है वो अगर रेगुलरली उसका इखराज होता रहे, जो कि एक पंप के ज़रिए से किया जाता है, और है बहुत ज़्यादा तकलीफ दह चीज़, क्योंकि तकरीबन 8 घंटे रोज़ाना इनको वो पंप लगाना पड़ता है,
اور 5 دن ہفتے میں یہ ڈیسپرول کا ٹیکہ استعمال کرنا پڑتا ہے اور مہنگا بھی ہے علاج. لیکن اگر یہ علاج پراپرلی کیا جائے تو باہر کے ممالک میں تو آپ عام شام 50-60 سال کی عمر کے لوگوں سے بھی ملاقات ہوتی ہے جن کو تھیلیسیمیا میجر ہے. اصل میں یہ پچھلے 14-15 سال سے جب سے اویئرنیس اور اس کی باتیں کرنی شروع کی اور پیدائش سے پہلے تشخیص کا کام پاکستان میں شروع ہوا, تبھی امپورٹنٹ چیز جو چلیشن تھراپی ہے اس کے اوپر بہت زیادہ ایمفسس ہم نے کرنا شروع کیا کہ جتنا امپورٹنٹ بلڈ ٹرانسفیوژن ہے ایک بچے کو دینا, اتنا ہی امپورٹنٹ اس کے فولاد کا اخراج کرنا ہے. لوگوں کو اس کی اہمیت کا پہلے پتہ نہیں تھا. صرف بلڈ ٹرانسفیوژن ملنے سے بچہ بالکل ٹھیک نہیں رہے گا جب تک فولاد نہ اخراج کیا جائے, کیونکہ فولاد کے بہت زیادہ نقصان ہو جاتے ہیں. دل کے پٹھوں میں جا کے وہ جذب ہو جاتا ہے, جگر میں جذب ہو جاتا ہے, تلی میں جذب ہو جاتا ہے, اور خاص طور پہ ان بچوں کے ہارٹ کمزور ہو جاتے ہیں, دل کمزور ہو جاتے ہیں اس فولاد کی وجہ سے. اس لیے اگر شروع ہی سے ان بچوں کو پراپرلی مینٹین کیا جائے تو الحمدللہ جیسے یہ ماشاءاللہ اپنی اتنی اس سے اچھی طریقے سے زندگی گزاری ہیں, بلکہ ہم تو ان سے سیکھتے ہیں کہ دیکھیں یہ ایک چیز کو چیلنج لیا ان لوگوں نے, بچوں نے. اور ہمارے پاس بھی ماشاءاللہ بہت ایسے بچے ہیں. آج ہمارا تھیلیسیمیا ڈے وہاں فاطمہ جناح میڈیکل کالج میں منا رہے ہیں. وہاں بچوں نے اپنے ڈرامے اور ڈانسز اور سب کچھ اکٹھا کیا ہوا ہوتا ہے, پورا سال پریکٹس کرتے ہیں اینڈ دے ہیو اے گڈ ٹائم. بیکاز دیکھیں نا, ان میں صرف ایک چھوٹا سا نقص ہے کہ یہ بلڈ نہیں بنا سکتے, باقی تو کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے نا. ذہن کی طرف سے تو ان کی بھی زندگی میں زندہ رہنے کی اتنی خواہش ہے جتنی ہماری ہے. ایک بریک لے لیتے ہیں. جی اجازت دیجیے بریک کے لیے, بریک کے بعد واپس آئیں گے. آپ اس حوالے سے کوئی ہمیں کال کر کے پوچھنا چاہیں تو 3637-3191 پہ ہم موجود ہوں گے آپ کی کال کا جواب دینے کے لیے. ملتے ہیں آپ سے بریک کے بعد. ویلکم بیک ٹو جیو پاکستان. آج ہے 8 مئی, تھیلیسیمیا سے آگہی کا دن, اور ہم بات کر رہے ہیں اسی ڈیزیز کے حوالے سے. عائشہ مجھے بتاؤ کہ سب سے پہلے تو فیتھ جو آپ کا فائٹ اگینسٹ تھیلیسیمیا, یہ جو آپ کا فورم ہے یہ کرتا کیا ہے, اس پہ کیا کیا مقاصد ہیں, وہ کس حد تک پورے ہوئے, اور چیلنجز کیا کیا سامنے آتے ہیں معاشرے میں جب آپ کے ارد گرد موو کرتے ہو آپ؟ یہ فورم جو ہے صرف ایک سنگل میرے بھائی سے سٹارٹ ہوا تھا. اس کے بعد کچھ فرینڈز فیملیز نے گیدرنگ سٹارٹ کی, کچھ لوگوں کو ہم نے خود گھسیٹا, خود آئے, خود آئے, اور اس طرح سے سٹارٹ کرتے کرتے پہلے ویسے بیسکلی جو ہے وہ پیرنٹس نے سٹارٹ کیا تھا کہ بلڈ ڈونیشن کے کیمپ لگاتے تھے. وہ کسی بھی تھیلیسیمیا سینٹر کے ساتھ جس ٹائم پہ ہم ٹریٹمنٹ حاصل کر رہے تھے وہاں پہ لگاتے تھے وہ. پھر اس کے بعد ہم نے یہ بیڑا اٹھا لیا, پھر ہم نے لگایا کچھ انسکسیزفل وے, کیونکہ اب بھی لوگوں میں وہ اویئرنیس نہیں ہے. ڈونیٹ کرنے سے پہلے سوال کیا جاتا ہے ہم بے ہوش تو نہیں ہو جائیں گے. اچھا, پہلا سوال تو یہ ہوتا ہے. پھر اس کے بعد یہ ہوتا ہے کہ یار نہیں صحیح نہیں لگا رہے, یار ایڈس تو نہیں ہو جائے گا, ان کی انجیکشن صحیح ہوں گی, ان کی نیڈل صحیح ہوں گی. اچھا, بہت سارے کنسرنز ہوتے ہیں. پھر اس طرح سے انسکسیزفل کافی ایونٹس ہم نے کیے ہیں. اس کے بعد ہم اویئرنیس پارٹس پر آ گئے. اویئرنیس ہماری ویسے بھی ویب سائٹ سے چل رہی تھی, لیکن اب جو ہے ہم نے سیمینارز وغیرہ کنڈکٹ کرنا اسٹارٹ کیے بہت لو لیول پہ, کیونکہ ہمارے پاس نہ فنڈز ہیں نہ کچھ ہیں, اور نہ ہم فنڈز لیتے ہیں. اب کچھ ہم لوگوں کا یہ ہوا ہے کہ پلیٹ فارم تھوڑا اور مضبوط ہو گیا ہے, اس میں کافی لوگ مل گئے ہیں. جیسے کہ مجھے گوگل پاکستان بھی سپورٹ کر رہا ہے, دیر از اے گروپ PYR, کافی سارے گروپس ہیں. سب لوگوں نے آپ کے ساتھ ہاتھ ملایا. لیکن مجھے بتائیے کہ اویئرنیس اتنی کم کیوں ہے اس کے بارے میں؟ میرا تو خیال ہے اویئرنیس بہت زیادہ ہو گئی ہے. آج سے 16 سال پہلے جب پیدائش سے پہلے تشخیص کا کام میں نے سیکھا انگلینڈ جا کے, تو مجھے ابھی تک یاد آتا ہے, اور میں کئی دفعہ شرمندگی سے بتاتی ہوں لوگوں کو کہ میں اس وقت اس زمانے میں ایسوسیٹ پروفیسر تھی. مطلب یہ بھی نہیں کہ کوئی بہت جونیئر تھی, میں آئی واز این ایسوسیٹ پروفیسر, اور میں انگلینڈ گئی وہاں پیدائش سے پہلے تشخیص کا مطلب موروثی مرضوں کے لیے. تو جب میں وہاں سے آنے لگی تو میرا جو استاد تھا, میرا کنسلٹنٹ, وہ مجھے کہنے لگا کہ جب تم پاکستان واپس جاؤ گی تو تمہیں بڑا موقع ملے گا تھیلیسیمیا کے ساتھ کام کرنے کے لیے. تو میں نے اس کی شکل کی طرف دیکھ کے کہا, میں نے کہا بھائی پاکستان میں تو تھیلیسیمیا اتنا نہیں ہے. یعنی میں بطور ڈاکٹر اور پروفیشنل ہونے کے باوجود مجھے احساس نہیں تھا کہ پاکستان کے اندر اتنا تھیلیسیمیا کا پرابلم ہے. وہ تو جب میں واپس آئی اور میں نے لیب سپورٹ کے لیے پاکستان میں لوگوں سے بات کرنی شروع کی, تو میری ملاقات جنرل سلیم سے ہوئی. اس زمانے میں ہیماٹولوجسٹ تھے آرم فورسز انسٹیٹیوٹ آف پیتھولوجی میں. تو انہوں نے مجھے بتایا کہ انہوں نے اس زمانے میں, اب آج کل تو وہ جنرل ہیں, جنرل صہیب احمد, کہ وہ ان کو بھیجا ہوا ہے میں نے انگلینڈ